बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बेनकाब के साथ मैं हूं शाहिद जावेद। नाज़रीन, पंजाब को खूबसूरत बनाने के लिए जो इक़दाम किए गए हैं, इनकलाबी इक़दाम किए गए हैं, उनकी तारीफ जो है हर जगह हो रही है। इसमें बहुत सारे सवाल जो है वो उठाए जा रहे हैं। एक तो हमारे सीवरेज जो है वो सुथरा पंजाब को बहुत डिस्टर्ब कर रही है। हम रहीया खान की बात कर रहे हैं कि सुथरा पंजाब के लिए सुबह 4 बजे जो टीम उठ के शहरियों को साफ सुथरा माहौल फराहम कर रही है, वो काबिल तहसीन तो है। यहाँ पर इंतजाम के हवाले से और इसको कैसे मैनेज किया जाता है, आज हमारे साथ सैयद कमर अली शाह हमदानी साहब मौजूद है, जो डिप्टी कमिश्नर सुथरा पंजाब रहीया खान है। बात करेंगे जी कमर साहब, कैसे मैनेज कर रहे हैं और क्या क्या काम कर रहे हैं आप पंजाब को सुथरा करने के लिए? जी, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमारा मौक़िफ़ आवाम तक पहुंचाया। और मौक़िफ़ मेन ये है कि ये मैं बात क्लियर करना चाहता हूँ कि सीवरेज का जो सिस्टम है, ये मैं आपको बिल्कुल वाज़ेह क्लियर कर दूं कि ये सुथरा पंजाब के अंडर नहीं है। ठीक है। हमारे अंडर हमारे 3 जो हैं वो टास्क थे। उसमें पहला टास्क था स्वीपिंग, यानी जो झाड़ू लगता है, जो गली मोहल्लों से सफाई होती है। दूसरा टास्क था डोर टू डोर कलेक्शन, यानी जो डोर टू डोर आप देख रहे होंगे, अब दरवाजा नॉक होता है और बकायदा आपका कचरा उठा के जाते हैं, जो तारीख में पहली बार है। बाहर जमले भी वो आपकी। जी बिल्कुल। उसके बाद हमारा था जो OTC हमने बनाई थी, यानी जो जितने भी बड़े प्लॉट्स हैं, हीप्स हैं, उनको क्लियर करने के लिए हमारी हैवी मशीनरी भी काम कर रही है, ताकि वो कचरा बाद में भी उड़ के ना आए और किसी तरीके से हम उसको कवर करें। लेकिन जो हमारे लिए मसला था वो सीवरेज के पानी, जो कि TMA का था, लेकिन अब खैर वासा आ गई है, रहीया खान में उन्होंने ऑपरेशन शुरू कर दिया, तो मुझे उम्मीद है कि अब वो सीवरेज का मसला वो बेहतर तरीके से हल करेंगे और हम अपना काम करेंगे। ये अलमिया है, हमारी बदकिस्मती है कि अगर सड़क बनानी हो तो उसकी में भी प्लानिंग नहीं की जाती। पहले सड़क बन जाती है, फिर उसके बाद सीवरेज वाले आ जाते हैं, उसके बाद टेलीफोन वाले आ जाते हैं। तो यहाँ भी जो है कोई जल्दबाजी नहीं किया, पहले वासा आनी चाहिए थी, फिर उसके बाद सुथरा पंजाब को अगर करते तो शहरों की सूरत कदर बेहतर होती, बहुत बेहतर होती। जी एक्चुअली प्लान तो ये चल रहा था, आपकी बात ठीक है कि प्लानिंग करनी चाहिए, लेकिन ये है कि हर इलाके का एक अपना मसला है जी। तो जो मेन हमारे रहीया खान में मेगा सीवरेज की वजह से जो सीवरेज का बड़ा इशू था, और वो आपको पता है कि शहर डूबा हुआ था सारा पानी के अंदर, तो इसलिए इसमें तो सर्वे होना चाहिए था। लेकिन खैर ये जब जिम्मेदारी हमें डाल दी तो हमारी स्लीमेंट कंपनी जो हमारे कॉन्ट्रैक्टर है, उन्होंने इस प्रोजेक्ट को लिया और फिर हमने इस चीज को नहीं देखा कि क्या मसले हैं क्या नहीं है, हमने अपना काम शुरू कर दिया। अच्छा, ये बताइए कितना अमला है, कितने वर्कर्स हैं जो रहीया खान को सुथरा बनाने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं? जी, इसमें ना हमने डिवाइड किए हुए हैं स्टाफ। तो हमारे 1100 प्लस हमारा स्टाफ है, और जिसके अंदर हमारे सुपरवाइजर्स भी हैं, असिस्टेंट सुपरवाइजर्स भी हैं, चेकर्स भी हैं, ऑफिशियल स्टाफ्स भी हैं जो हमारे ऑफिस मेंटेन कर रहे हैं, और वर्कर्स भी हमारे काम कर रहे हैं। देखिए, ये बहुत बड़ा कदम था। अब शहर जो है सुबह लोगों के उठने से पहले साफ नजर आना शुरू हो गया है। तो इस हवाले से जो है क्या क्या मसाइल हैं, और आवाम जो है, लोग जो है, क्या आपकी टीम के साथ तामील कर रहे हैं? देखें, शुरू में तो हमें बहुत मसाइल का सामना करना पड़ा। एक मैं आपको छोटी एग्जाम्पल देता हूँ कि आपको पता है कि रहीया खान तहसील ने टॉप किया बकरा ईद के अंदर, जो ईद उल अज़हा थी वहाँ उस टाइम। लेकिन हमें जो सबसे बड़ा अभी भी मसला आता है ना कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने तो हर जगह कंटेनर्स, छोटे बड़े कंटेनर्स रखवाए, उसमें हमारे कॉम्पैक्टर जाते हैं, वो डेली खाली होते हैं। लेकिन अवाम से एक होता है कि अब कंटेनर बड़ा होगा, कंटेनर खाली होगा, लेकिन उसके साथ उन्होंने क्या है कि उसके अंदर जनाब वो सारा गन बाहर पड़ा हुआ है। अच्छा, इसका फिर हमने अपनी तरफ से ये देखा कि हो सकता है कि हमारी डोर टू डोर कलेक्शन ना हो रही हो। हमारे ऑपरेशन मैनेजर साहब समीला साहब हैं, उन्होंने भी जाके फील्ड में विजिट किया, मैं खुद फील्ड में रहता हूँ। हमने देखा कि शायद हमारी तरफ से कोई कमी कोताही ना हो, हमने उसको कवर किया कि हो सकता है कि हमारी टीम ना गई हो, लोगों ने फेंक दिया। लेकिन मेरा ये एक छोटा सा गुजारिश है आवाम से, कि मैसेज भी है, गुजारिश भी है कि अगर आप बाहर फेंक रहे हैं तो वही कचरा आप कंटेनर में भी फेंक सकते हैं जिसको हम कलेक्ट कर रहे हैं।
تو یہ ہمیں کچھ مسئلے ہوئے ہیں، لیکن امید ہے کہ انشاءاللہ عوام بھی اب ہمارے ساتھ ہے اور ہم عوام کے ساتھ ہیں۔ اچھا، 14 اگست پہ جو ہے ستھرا پنجاب کی ٹیم بڑی نمایاں نظر آئی اور بڑی خوبصورت ایکٹیویٹیز رہی، اس کے حوالے سے جو ہے یہ اس کا الگ بجٹ دیا گیا تھا یا اسی میں شامل؟ نہیں جی، کوئی بجٹ نہیں تھا، لیکن ویسے بھی گورنمنٹ آف پنجاب کا یہ ایک تھا کہ سارے شہروں کو، ضلعوں کو ایک اچھی ریپرزینٹیشن دینی ہے اور ہمارا فرض بھی ہے، ہمارا حق بھی ہے۔ تو جو ہمارے کانٹریکٹر ہیں سلیم اینڈ کمپنی میں نبیل صاحب، ان کا آرڈر تھا اسپیشلی، اور ہمارے آپریشن مینیجر صاحب سمیع اللہ صاحب کا، شعیب صاحب کا، زہیب صاحب جو ہمارے ڈائریکٹرز ہیں، ان کا آرڈر تھا کہ ہم بھرپور جشن آزادی کے موقع پہ اپنی طرف سے کنٹریبیوشن کریں گے اور جتنا ہو سکے گا اپنے ملک کو، اپنے شہر کو ریپرزینٹ کریں گے۔ اچھا، ان کے حوالے سے بات ہوئی، بڑی تھی اظہار، وہاں جو ہے بڑا ایکٹیو نظر آئے، شاپر دیے گئے اور اس کے بعد آپ نے سروس فراہم کی آپ کی ٹیم نے، تو اس بار شہر بدبو سے بالکل پاک تھا اور جو لائسنس تھی وہ بھی نظر نہیں آئی، تو اس کے لیے کیا اقدامات تھے آپ کے؟ دیکھیے جی، ایک تو ستھرا پنجاب نے جو کام کیا ہم لوگوں نے وہ یہ کہ ہم نے یہاں پہ کیمپس لگائے تھے، ہر وارڈ میں یونین کونسل وائز وارڈ میں کیمپس لگائے، جن کے اندر ہم نے شاپر بھی دیے، پھر ہم نے عوامی آگاہی مہم چلائی، لوگوں کو گھر گھر جا کے پمفلٹ دیے، اس پہ ہم نے آگاہی کی، مساجد میں گئے، جمعوں کے خطبوں میں ہم نے اماموں سے ریکویسٹ کی، امام مسجد جو تھے جتنے صاحبان، ان سے ریکویسٹ کی، عوام کو آگاہی دی کہ آپ اپنا کچرا اور جو علائشیں ہیں وہ شاپر میں ڈالیں، بیگ میں ڈالیں، اور وہ ہم اس کو ریموو کریں گے کیمپس کے اندر۔ پھر ہم نے یہ کیا کہ ہم نے کلیکشن کی، پھر ہم نے ایک جو سب سے بڑا اقدام میرے خیال میں یہ ہماری ریمر خان نے اسٹیپ اٹھایا، QRF بنائی، کوئک رسپانس فورس، جس کے اندر ہم نے 15 سے 20 بندوں کی ایک ٹیم بنائی، ان کو ایک ہیلپر، لوڈر، رکشا بھی دیا، پراپر اکوپمنٹس دیے، ریڈیاں دی، سپروائزر بنایا، جہاں پہ ہمیں کمپلینٹ ہوتی تھی ہم پورے شہر میں ہم اس کو حل کرتے تھے، جس کی وجہ سے الحمدللہ آپ کو کہیں پہ بھی نہ علائش نظر آئی ہوگی اور نہ ہی بدبو کا سوال پیدا ہوتا ہے۔ اور پھر جو یہ ہم نے کلیکشن کی تھی، اس کا لاسٹ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ لاسٹ سٹیج کیا تھی۔ جب یہ ہم نے کلیکشن کی تو ہم نے وہ ٹرینچز بنائے شہر سے باہر، اس کے اندر اس کو ہم نے ڈمپ کیا، اور ڈمپ کرنے کے بعد ہم نے اس کو چونے سے، ایکٹیو چونے سے اس کو بند کر کے اوپر سے ہم نے جاب اس کو کلیئر کر دیا۔ بالکل ٹھیک ہے، تو بات جگہ آپ کئی ٹن کوڑا روزانہ کی بنیاد، تو اس کے لیے خاص جگہ دی گئی ہے یا خود آپ نے اویل کی؟ جی بالکل، جگہ اویل کی گئی ہے اور ہماری کمپنی نے اویل کی ہے جگہ، اور کئی ایکڑ کے محیط وہ جگہ ہے ہماری جہاں پہ ڈمپ سائڈ ہے ہماری، وہاں پہ باقاعدہ ہمارا ویٹ مینجمنٹ ہوتی ہے، جو ہماری گاڑیاں کچرا کلیکٹ ہوتا ہے، اور وہاں پہ ہم سارا اس کو ایک سائڈ پہ، سٹی سے سائڈ پہ ہم اس کو کر رہے ہیں۔ اچھا، عوام کے نام ایک بار پھر، پہلے آپ پیغام دے چکے، کوئی اور پیغام؟ دیکھیں، عوام کے نام ایک بڑا کلیئر میسج ہے، ایک دو جگہ ہمیں رپورٹس بھی ہوئی کہ کچھ لوگ ورکرز کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں اور مطلب ان کے ساتھ ایٹیچیوڈ ٹھیک نہیں رکھتے۔ میرے تمام عوام سے یہ ریکویسٹ ہے، یہ ورکر آپ کے لیے کام کر رہے ہیں، رات دن کر رہے ہیں، گرمی ہے، سردی ہے، بارش ہے، اسمیل ہے، جو بھی حالات ہیں، پسینہ ہے، یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے آپ بھی تعاون کریں۔ کہیں اگر دیکھیں، تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے، تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے۔ تو میرا یہ ریکویسٹ ہے عوام سے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں، انشاءاللہ ہم اپنی سروسز میں کمی نہیں چھوڑیں گے۔ جی بالکل، عوام جو ہے اس ٹیم کا ساتھ دے تاکہ شہر کو صاف ستھرا بنانے کے لیے یہ بہتر انداز میں کام کر سکے۔ جناب ہمدانی صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ کا ختم ہوتا ہے، اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔